अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप जानते हैं कि ये चैनल हमने आप लोगों की गाइडेंस के लिए बनाया है और इसमें जो चीज़ें आने वाली होती हैं मैं उसको भी जहन में रखकर वीडियोस बनाती हूँ। जैसे अब रमज़ान का स्टार्ट हो गया है माशाल्लाह से, तो आप लोग को ये बताना ज़रूरी है कि जो औरतें बच्चों को दूध पिलाती हैं उनके लिए क्या इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है और क्या साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। मदर फीड एंड रमज़ान, यानी कि बच्चे को दूध पिलाना और रोज़े रखना। इसमें आपको पता होना चाहिए कि फास्टिंग यानी कि रोज़ा होता क्या है। ये एक पर्टिकुलर टाइम से लेकर पर्टिकुलर टाइम तक भूखा और प्यासा रहना होता है। तो इसको हमारे इस्लामी सेंस में रमज़ान में रोज़े रखना कहते हैं। इसके कुछ इफेक्ट्स होते हैं दूध पिलाने वाली औरतों पर, लेकिन उससे पहले हम ये समझ लें कि ये रोज़े दो सीजन्स में आते हैं, या तो वो विंटर में आते हैं या वो गर्मियों में आते हैं। जो सर्दियों के रोज़े होते हैं वो निस्बतन आपके लिए रखना आसान होते हैं क्योंकि उनकी ड्यूरेशन थोड़ी होती है और आपको प्यास भी कम लगती है। इसी तरह जो गर्मियों के रोज़े होते हैं वो लेंथी होते हैं, 15 से 17 घंटों तक के होते हैं और इतनी देर तक अगर आप भूख और प्यास को कंट्रोल करें तो वो ऑब्वियसली आपके ऊपर असर डालता है। टू थ्योरीज हैं इसके बारे में इस्लामिक, यानी कि सोच के दो फिरके हैं। कुछ अहादीस के रेफरेंस से लोग ये कहते हैं कि दूध पिलाने वाली औरतों को रमज़ान में रोज़े रखने चाहिए क्योंकि रमज़ान का नेमुल बदल नहीं है और इसकी माफ़ी नहीं है। तो एक तो ये है स्कूल ऑफ थॉट और दूसरा फिरका ये कहता है कि इस्लाम में ये है कि औरत को एग्जाम्पशन दी गई है कि अगर उसको डर है कि उसके बच्चे की सेहत खराब हो जाएगी या वो उसको डील नहीं कर पाएगी या उसको लगता है कि उसकी सेहत खराब होगी, तो उसको एग्जाम्पशन हासिल है, यानी कि वो चाहे तो रोजे छोड़ दे और बाद के दिनों में रख ले जब वो दूध पिलाना छोड़ दे। विच फैक्टर अफेक्ट्स मिल्क सप्लाई, इसमें आपको ये मालूम होना चाहिए कि वो कौन सी फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं दूध की तरसील के ऊपर, यानी कि कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे दूध कम या ज्यादा होने के चांसेस होते हैं। डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी की वजह से दूध आना कम हो जाता है और वाज़ेह फर्क पड़ता है। अगर आपका गला सूखता है या आपको प्यास लगती है बहुत ज्यादा, तो फिर आपके अंदर ऑब्वियसली लिक्विड इंटेक चूंकि कम हो चुका है, तो दूध एक लिक्विड है, उसकी सिक्रीशन कम हो जाएगी। अनहेल्दी फूड, यानी कि अगर आप खाना सही नहीं खा रही, मीना आपने ऐसी गुज़ा ली है जिसमें मेन बेसिक न्यूट्रिएंट्स नहीं हैं, तो ये भी आपके दूध की प्रोडक्शन को कम कर सकता है। लैक ऑफ बेसिक न्यूट्रिएंट्स, यानी कि जैसे कैल्शियम, विटामिन सी, इस तरह की जो चीज़ें हैं आपकी सेहत के लिए और आपके बेबी की सेहत के लिए जो चाहिए होती हैं वो आप में कम हो जाए तो फिर भी दूध की सप्लाई कम हो जाती है। टेस्ट ऑफ एन इसराइली विमेन मिल्क, यानी कि एक इसराइली औरत के साथ दूध की जांच की गई, यानी उसको रोज़ा रखवाने से पहले और रोज़ा रखवाने के बाद उसकी दूध की जांच हुई, जिसमें वाज़ेह तौर पे ये महसूस किया गया कि बेसिक टेक्सचर वगैरह तो सेम था, लेकिन उसमें कुछ चीज़ों की कमी थी, वो थी जिंक, मैग्नीशियम और पोटेशियम। तो ये मेन न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो अगर बच्चे को दूध में ना जाए तो उसकी हेल्थ डिस्टर्ब तो होती है। टिप्स टू हैव फास्ट, लेकिन अगर आप फिर भी रोज़ा रखना चाहती हैं तो उसके लिए आपको कुछ मैं टिप्स दे देती हूँ ताकि आपके लिए रोज़ा रखना आसान हो जाए। उसमें सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप पानी पिएं। आपने मेरी लास्ट वीडियो अगर देखी हो तो वो पूरी पानी के ऊपर ही बनी थी, अगर नहीं देखी तो उसको देख लीजिए, उसमें हाइड्रेशन के बारे में कंप्लीट बताया है मैंने। तो आपने पानी पीना है और जिस तरीके से मैंने उसमें गाइड किया है उस तरीके से पीना है। हेल्दी फूड एट अफ्तार, यानी कि अफ्तार के वक्त आपने तली हुई चीज़ों की बजाय, जैसे चिप्स, समोसे वगैरह की बजाय आपने प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और इस तरह की प्योर चीज़ें खानी है जिससे आपको बेस्ट न्यूट्रिएंट्स मिलें। ईट स्नैक्स बिटवीन सहर एंड अफ्तार, यानी सहर और अफ्तार के बीच में भी आपको कुछ खाना है क्योंकि आपने लॉन्ग टाइम अपने स्टमक को खाली रखना है, तो आप जितना टाइम पे खा सकें वो बेहतर है। तो आपने बीच में स्नैक्स लेने हैं और स्नैक्स भी आपके अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए जिसमें न्यूट्रिएंट्स का ख्याल रखें। अवॉइड ओवर एक्सर्शन, यानी कि आप बहुत ज़्यादा थकावट से बचें, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा काम करने से बचें, क्योंकि इस तरह करने से आपके अंदर जो तवानाई है वो हीट की शक्ल में डिस्चार्ज होती है और उससे आपको प्यास लगती है और फिर आपको ऑब्वियसली डिहाइड्रेशन होती है और फिर वही सब कुछ। अवॉइड हीट प्लेस, गर्मी वाली जगह से भी इज्तनाब करें, ये भी आपको डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए कह रही हूँ, ताकि अगर आप गर्मी वाली जगह पे जाएंगे तो आपको पसीना ज्यादा आएगा और फिर आपको वाटर ज्यादा चाहिए होगा। अवॉइड सॉफ्ट ड्रिंक्स, अपने इफ्तार के टाइम जो
کوک، سپرائٹ، اس طرح کی جو کولڈ ڈرنکس ہوتے ہیں وہ آپ نے نہیں لینے، اور کوشش کرنا ہے کہ آپ نے فریش جوس لینا ہے، اور اگر وہ نہیں تو آپ نے فریش فروٹ کا ملک شیک بنا لیں یا اسمودی بنا لیں۔ اسمودی بہت زیادہ ریکمینڈڈ ہوتی ہے اسپیشلی سحر کے ٹائم۔ اوائڈ اسکپنگ میل، آپ نے کسی ٹائم کبھی کھانا نہیں چھوڑنا، نہ سحری چھوڑنی ہے، نہ افطاری چھوڑنی ہے، نہ بیچ کے سنیکس چھوڑنے ہیں۔ نیونیٹل سپلیمنٹس یعنی کہ وہ والی دوائیاں جو آپ کو حمل میں دی گئی تھی، جو کہ آپ کی کیلشیم، وائٹامن وغیرہ کے لیے تھی، وہ آپ کو اس صورتحال میں کھا لینی چاہیے تاکہ آپ کے بچے کے اوپر اس کے اچھے اثرات پڑیں اور آپ کے دودھ کا جو ٹیکسچر ہے وہ خراب نہ ہو اور اس میں مین نیوٹرینٹس موجود رہیں۔ اسٹے پازیٹیو، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، اور یہ سوچ لیا اگر آپ نے کہ روزہ رکھنا ہے تو اپنے اندر ول پاور پیدا کریں کہ ہاں میں رکھ سکتی ہوں اور میں ضرور رکھوں گی، تو اللہ تعالیٰ مدد کر دیتے ہیں۔ وارننگ یعنی کہ انتباہ، کون سی صورتحال میں آپ کو یہ کنسیڈر کرنا چاہیے کہ آپ کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے، تو وہ صورتیں بھی میں ایکسپلین کرتی چلوں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ فیلنگ آئے کہ آپ کی جو یورین کی مقدار ہے وہ کم ہے، یا نمبر آف یورینز جو دن میں آتے تھے وہ کم ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر ڈی ہائیڈریشن کا پروسیس سٹارٹ ہو گیا ہے، اور ڈی ہائیڈریشن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دودھ آنا کم ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کا یورین بہت ڈارک یلو ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کنسنٹریٹڈ یورین آ رہا ہے جس میں پانی کی مقدار کم ہے اور فالتو چیزوں کی مقدار زیادہ ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے اندر ڈی ہائیڈریشن سٹارٹ ہو گئی ہے۔ ویکنیس یعنی کہ اگر آپ کو کمزوری ہونے لگے، تو اگر ماں کو کمزوری ہوگی تو وہ دودھ کس طرح پلائے گی، اور اگر پلائے گی بھی تو پھر اس کی اپنی طبیعت اپسٹ ہو جائے گی۔ ویکنیس کے علاوہ اگر آپ کو ایسے لگے کہ آپ کو غنودگی ہو رہی ہے، یا آپ کو سو کے اٹھنے کے بعد بھی نیند جیسی فیلنگ آ رہی ہے، یا فینٹنگ ٹائپ آپ کو چکر آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا بی پی ڈراپ ہو گیا ہے اور آپ کے جسم میں پانی کی کمی ہو گئی ہے، تو یہ بھی ایک سمٹم ہے۔ ویٹ لاس آف بیبی یعنی کہ اگر بچے کا وزن کم ہونے لگ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جو اب آپ اس کو دودھ پلا رہی ہیں روزوں میں وہ اس کے لیے صحیح نہیں ہے، یا اس میں بیسک نیوٹرینٹس کم ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے بچے کا وزن کم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر دودھ آنا کم ہو جائے تو بیبی کے ناٹ فیل ہز ہنگر، وہ دودھ پینے کے بعد بھی روتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ اس کی ابھی بھوک نہیں اتری، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی دودھ کی سپلائی ڈسٹرب ہو چکی ہے، تو اس صورتحال میں بھی آپ کو اسکپ کرنا پڑے گا روزہ۔ فیلنگ تھرسٹی یعنی کہ اگر پیاس لگ رہی ہے آپ کو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جسم میں پانی کی کمی ہو رہی ہے، تو جسم انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ آپ کو پیاس لگی ہے، تو اس صورتحال میں بھی آپ کو یا تو بہت زیادہ واٹر انٹیک رکھنا چاہیے اوپن آورس میں، ادروائز پھر آپ کو اس کے بارے میں ریکنسیڈر کرنا چاہیے۔ ڈونٹ فاسٹ اف یو آر لیکٹیٹنگ ود ڈائبٹیز یعنی کہ روزہ مت رکھیں کہ اگر آپ بچے کو دودھ بھی پلاتی ہیں اور آپ کو ڈائبٹیز بھی ہے۔ اسی طرح آپ نے روزہ نہیں رکھنا اگر آپ بچے کو دودھ پلاتی ہیں اور آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، وہ چاہے زیادہ کا ہو چاہے وہ تھوڑے کا ہو، مطلب کم بلڈ پریشر کا، دونوں صورتوں میں آپ کے لیے یہی سجیشن ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو روزہ نہیں رکھنا اگر آپ کو گردے کا مسئلہ ہے، کیونکہ گردے کا ڈائریکٹ ریلیشن واٹر کے ساتھ ہوتا ہے، تو اگر آپ کو گردے کا مسئلہ ہے اور آپ بچے کو دودھ بھی پلاتی ہیں تو آپ نے روزہ نہیں رکھنا۔ اس کے علاوہ اگر آپ بچے کو دودھ پلاتی ہیں اور آپ کو دل کا کوئی عارضہ ہے تو آپ نے اس صورتحال میں بھی روزہ نہیں رکھنا، کیونکہ باڈی آپ کی ڈبل سٹرین برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے آپ کو ان صورتحال میں اپنے ڈاکٹر سے اور اسلامی پوائنٹ آف ویو سے پتہ کرنا چاہیے اور پھر اس کے بعد آپ کو کوئی فیصلہ لینا چاہیے۔ ویڈیو کے اینڈ میں ہیپی رمضان ٹو آل آف یو، آپ سب کو میری طرف سے رمضان کی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ آپ سب کو توفیق دے اپنے روزے قائم کرنے کی اور ان کو ٹھیک سے نبھانے کی، اور اللہ ان کو قبول بھی فرمائے، آمین۔ اور آپ لوگوں نے اگر تراویاں پڑھنی ہیں، نمازیں پڑھنی ہیں، تو کسی دعا میں دن میں ایک ٹائم کم از کم مجھے بھی یاد رکھیے، میں آپ کی دعاؤں کی طالب ہوں اور ہر وقت میں اس کوشش میں ہوتی ہوں۔ اس چینل کو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ مجھے شاید کسی کے دل سے کوئی دعا مل جائے، تو اگر آپ کو کوئی دعا کرتے ہوئے میں یاد آؤں تو میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ اسی طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل بٹن آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں، کیونکہ بیل بٹن کا مطلب یہی ہے کہ نوٹیفیکیشنز آپ کو موصول ہوں گے ویڈیو اپلوڈ ہونے کے، تو آپ کو اس طرح پتہ چلتا رہے گا کہ ویڈیو اپلوڈ ہو گئی ہے۔ کسی اور ٹاپک کے اوپر اگر آپ ویڈیو چاہتے ہیں تو مجھے آپ کمنٹ کے ذریعے سجیسٹ کر سکتے ہیں، ادروائز میں خود سے یہ دیکھتی رہتی ہوں کہ مجھے کیا میسج آئے ہیں، تو اس کے حساب سے میں ویڈیوز بناتی رہتی ہوں۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ و نگہبان۔